बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं चीनी और चोंटी का एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ जिसे सुनने के बाद ज़िंदगी का हर मकसद पूरा हो जाएगा। ज़िंदगी की बड़ी से बड़ी हाजत पूरी हो जाएगी। हर मुश्किल परेशानी का गैब से खातिमा हो जाएगा। यकीन कामिल के साथ ये चोंटी और चीनी की वीडियो मुकम्मल देखें और इस पर अमल करने की कोशिश करें। यकीन कीजिए ये चीनी और चोंटी का अमल आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल कर रख देगा। चोंटी अल्लाह की एक ऐसी मखलूक है जो तमाम मखलूकात में सबसे छोटी मखलूक है, लेकिन ये मखलूक अल्लाह की इतनी लाडली है, इतनी प्यारी है कि जब कोई बंदा इस मखलूक के लिए रिज़्क़ का इंतज़ाम करता है, इसके सामने चीनी या कोई भी मीठी चीज़ पेश करता है, तो ये कीड़ी अपने रब से दुआ करती है, अपने रब से सिफारिश करती है कि इस बंदे ने मेरे लिए रिज़्क़ का इंतज़ाम किया है, इस बंदे की हाजत को पूरा फरमाया जाए, इस बंदे की दुआओं को कबूल किया जाए। यकीन कीजिएगा ये चोंटी आज आपके घर के हालात को बदल कर रख सकती है, आपके घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का खातिमा फरमा सकती है। आज ये छोटी सी वीडियो आपकी नस्लों को आबाद कर सकती है। ये एक चोंटी का अमल है। चोंटियाँ अमूमन हर घर में मौजूद होती हैं। अगर आपके घर में मौजूद नहीं तो आपकी छत पर या किसी भी खुली जगह पर आपको चोंटी आसानी से मिल जाएगी। चोंटी अल्लाह की एक ऐसी मखलूक है जो इतनी नस्म व ज़ब्त पर अमल करती है, इनका निज़ाम इतना पावरफुल है कि जब ये किसी जगह से दूसरी जगह कूच करती हैं तो एक लाइन में जाती हैं। दरअसल एक चोंटी जब किसी भी तरफ सफ़र करती है तो अपने पीछे एक माया छोड़ती है, जिससे दूसरी कीड़ी, तीसरी कीड़ी एक लाइन, एक कितार की सूरत में जाती है। इनका नस्म व ज़ब्त इतना बेहतरीन होता है कि आज तक इंसान भी इनकी तरह नस्म व ज़ब्त ना हो सके, इनकी तरह एक कितार में सफ़र ना कर सके, एक कितार में एक जगह से दूसरी जगह ना जा सके। ये चोंटियाँ हमें बहुत से नसीहत भी करती हैं, बहुत से सबक भी देती हैं। चोंटी वो वाहिद मखलूक है जो कभी हार नहीं मानती। आपने बहुत बार देखा होगा कि चोंटी हमेशा नीचे से ऊंचाई की तरफ सफ़र करती है, ज़मीन से दीवार पर चढ़ने की कोशिश करती है, और दीवार पर चढ़ते वक्त अगर वो 4 से 5 बार गिर भी जाती है तो हार नहीं मानती, दोबारा कोशिश करती है। और एक वक्त ऐसा आता है कि वो दीवार पर चढ़कर अपनी मंजिल तक पहुंच जाती है। हमारे लिए कीड़ी का, चोंटी का ये सफ़र एक ऐसी नसीहत है कि जो इंसान कोशिश करते करते थक जाता है, हार जाता है, मायूस हो जाता है, लाचार और बेबस हो जाता है, उसे कीड़ी से, उसे चोंटियों से सीखना चाहिए कि आप बार बार कोशिश करें। बार बार कोशिश करने से एक बार में आप अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुँचेंगे। इसलिए आप भी चोंटी की तरह एक कितार में सफ़र करें और अपनी इस नस्म व ज़ब्त से सफ़र करें कि आपको अल्लाह की ज़ात एक दिन मंजिल मकसूद पर ज़रूर पहुँचाएगी। अल्लाह वालों, चोंटियों की और भी बहुत सी खसूसियात हैं। दरअसल इनके कान नहीं होते, ये सिर्फ महसूस करती हैं। आपने देखा होगा कि जब चोंटियाँ एक कितार में सफ़र करती हैं तो वो महसूस करती हैं कि सामने कुछ आ रहा है या उनके रास्ते में कोई ब्लॉकेज है तो वो रास्ते को बदल लेती हैं। इसी तरह जिस तरह इंसान अपनी खुराक को ज़ख़ीरा करते हैं, इसी तरह चोंटी भी अपनी खुराक को ज़ख़ीरा करती है। लेकिन चोंटी की सबसे बड़ी जो मुसलमानों के लिए, इंसानों के लिए फ़ायदेमंद चीज़ है वो ये है कि इसकी दुआ कभी रद्द नहीं होती। चोंटी वो वाहिद मखलूक है जिसकी दुआ कभी भी रद्द नहीं होती, इसलिए हमें इस दुआ का फ़ायदा उठाना चाहिए। हमें इस मखलूक की खिदमत करनी चाहिए, इस मखलूक से अल्लाह के हजूर सिफारिश करवानी चाहिए, ताकि इसकी दुआ से हमारी, आपकी, हम सब की नेक जायज़ हाजात पूरी हो सकें। जो बंदा कहता है कि मेरे घर में जवान बेटियां मौजूद हैं, बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, जल्द शादी के लिए परेशान है, बेटियां खुद कर लें या माँ बाप कर लें, घर का कोई फ़र्द कर ले, चीनी पर यह छोटा सा वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़कर चोंटी को खिला दीजिए और चोंटी से दुआ की गुजारिश कीजिए। जैसे ही चोंटी आपके हक में दुआ करेगी, आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे, आपके उलझे काम
बेहतर हो जाएंगे, आपके ठप कारोबार, बंद कारोबार तरक्की पर चले जाएंगे। आपके घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का हमेशा हमेशा के लिए खातिमा हो जाएगा। आप मकरूज हैं तो कर्ज से खुलासी हो जाएगी। औलाद नाफरमान है तो फर्मा बरदार हो जाएगी। घर से बेसकूनी का, बेबरकती का हमेशा हमेशा के लिए खातिमा हो जाएगा। अल्लाह वालों, इस वीडियो को मैं छोटा करना चाहता हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि लोग जल्द से जल्द इस वजीफे से फ़ायदा उठाएं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाएं। आप में से जो कोई बेघर है, किराए के मकान पर रहता है, अपना ज़ाती मकान चाहते हो, ये ना सोचना कि ये कैसे होगा। आप यकीन कामिल के साथ बग़ैर शक किए चूंटी को ये चीनी खिलाने की देर है, इंशाअल्लाह आपके घर के हालात फ़ौरन बदलना शुरू हो जाएंगे। आप खुद किसी की मोहताजी के बगैर अपना ज़ाती मकान लेने के काबिल हो जाएंगे। जिसका कारोबार बंद हो रहा है, ठप हो रहा है, दुकान पर ग्राहक तक नहीं आते, ये चीनी चूंटियों को पेश करने की देर है। आपके ऐसे ऐसे असबाब, ऐसे ऐसे वसीले बनेंगे, क्योंकि अल्लाह जब देने पर आता है तो आपका दुश्मन भी आपका वसीला बनकर आ जाता है। अगर कोई बंदा खुली आंखों से रब के कमालात को, मोजज़ात को, रब की गैबी मदद को देखना चाहता है तो चूंटी और चीनी पर यह खास वजीफा करे। बीमारी जितनी बड़ी होगी, परेशानी जितनी बड़ी होगी, फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएगी। मकसद जितना मर्सी बड़ा हो, पूरा होकर रहता है। एक छोटी सी मिसाल आपके हवाले करूंगा। एक शख्स गुर्बत का मारा, जिसके घर में खाने को कुछ नहीं, उसने चूंटी और चीनी के इस अमल पर इतना यकीन किया कि वो हर रोज ग्राउंड में जाता, किसी खुली जगह पर जाता और रोजाना जाकर कीड़ियों के लिए, चरिंद परिंद हशरात के लिए घर का बचा हुआ सालन, रोटी के टुकड़े और कुछ चीनी लेकर जाता। सिर्फ चंद दिन ये अमल करने की देर थी, उसके हालात बदलना शुरू हो गए और देखते ही देखते वो करोड़ों का मालिक हो गया। एक वक्त ऐसा आया कि उसकी बेटी की शादी थी, घर में बारात आई हुई है और वो बारात में मौजूद नहीं। लोग परेशान हैं कि वो कहाँ गया, और बाद में मालूम हुआ कि वो शख्स उस खुली जगह पर, उस दरख्त के साए पर गया था जहां नन्ही मखलूक उसका इंतजार कर रही थी। लोगों ने पूछा, आज इतना ज़रूरी, एक दिन ना भी जाते तो क्या होता? उसने कहा कि बारात में भी 3 से 4 घंटे हाल के टाइम में मौजूद है, लेकिन वो नन्ही मखलूक मेरा इंतज़ार कर रही है। वो मेरे दिए हुए रिज़्क़ से अपना खाना पूरा करती है और मेरे लिए दुआ करती है, अल्लाह मेरे रिज़्क़ में 4 चांद लगा देता है। यानी कि उसने अपनी बेटी की शादी पर जाना नामंजूर किया, लेकिन नन्ही मखलूक के लिए रिज़्क़ का इंतज़ाम पहले किया। यानी कि लोगों को इतने फ़ायदे होते हैं इस अमल से। इस अमल से लोगों ने अपनी तकदीर के बंद तालों को खुलवाया है। बहुत से लोग गुर्बत, तंगदस्ती से निकलकर कामयाबी की तरफ चले गए। अगर आज आप भी इस गुर्बत से, तंगदस्ती से जान छुड़ाना चाहते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, अपने घर से बेसकूनी का, बेबरकती का खातिमा चाहते हैं, तो चीनी और चूंटी का ये खास वजीफा लाजमी करें। इंशाअल्लाह छोटा सा अमल है, लेकिन आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख सकता है। इसकी बहुत सी मिसालें मैं आपको दे सकता हूँ जो मेरे पास लोगों ने खुद बताई हैं, लेकिन वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अब इसमें बहुत से खास छोटे छोटे अमाल मैं आपके हवाले करता रहूँगा। आपने करना क्या है, आपके घर में मौजूद जो चीनी है, घर के किचन में मौजूद थोड़ी सी चीनी लेकर बावजू मुसल्ले पर बैठ जाए, किबला की तरफ मुंह करते हुए सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दरूद इब्राहिम पढ़ लें। एक बार पढ़ना है, एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ جو نیا گھر چاہتا ہے گھر مانگ لے، گاڑی مانگ لے، من پسند نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے۔ یاد رکھیے گا کہ آج اس عمل کو کرتے دوران رب کریم سے آپ نے اپنی ضد کے مطابق، یعنی اپنی حاجت کے لیے ضد کر کے مانگنا ہے کہ یا اللہ یہ لے کر اٹھوں گا۔ ایک بچہ اپنی ماں سے ضد کرتا ہے اور ماں اس بچے کی ہر حاجت کو پورا کرتی ہے۔ اسی طرح آج آپ نے بھی ضد کر کے مانگنا ہے کہ میں اس حاجت کو پوری کروا کر چھوڑوں گا۔ یقین کیجئے گا کہ آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی کہ کہاں سے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا، کہاں سے مشکلات پریشانیوں کا حل ہو جائے گا۔ آپ نے صرف درود پاک پڑھ کر اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے، توجہ، دھیان، خلوص نیت کے ساتھ جو وظیفہ پڑھنا ہے صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ عمل بہت چھوٹا ہے، میرے بتانے میں سمجھانے میں وقت اس لیے لگ رہا ہے کیونکہ بعض اوقات بہت سی بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، بزرگوں کو وظیفہ پڑھنا نہیں آتا، وظیفہ پڑھ کر اللہ کو راضی کرنا نہیں آتا، اللہ سے مانگنا نہیں آتا۔ آپ نے اس چھوٹے سے عمل کو 10 بار کرنا ہے۔ میں آپ کی آسانی کے لیے اسکرین پر دکھا رہا ہوں۔ یقین کامل سے کرنا اس کی واحد اور پہلی شرط ہے۔ یہ ہے وہ عمل جو آپ کو آپ کی اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا اللہ یا قادر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس طرح سے آپ نے یا اللہ یا قادر اور ایک بار سورہ کوثر کو بتائے گئے طریقے ترتیب سے 10 بار پڑھنا ہے، 10 ٹائمز پڑھنا ہے، اور 10 بار اس عمل کو پڑھ کر آپ نے چینی پر پھونک مارنی ہے، اور چینی پر پھونک مارنے کے بعد آپ نے آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے، کیونکہ میرا ایمان ہے کہ اللہ کو منانے کا واحد راز سچی توبہ ہے، اور بہت سے وظیفے جن بھائیوں اور بہنوں کے ناکام ہو جاتے ہیں گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے، تو پھر کیوں نہ اتنا طاقتور عمل کرنے کے بعد اپنے گناہوں کی توبہ کر لی جائے۔ آپ نے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ اللہ نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، اب صدق کر کے مانگے، اب آنکھوں میں آنسو لیے مانگے۔ انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ توبہ کرنے کے بعد آپ نے اس وظیفے کو چینی پر پھونک مارنی ہے، اور چینی کو آپ نے اپنے گھر کی چھت پر یا کسی کھلی جگہ پر جہاں کیڑے مکوڑے حشرات موجود ہوں، جہاں چونٹیاں اس چینی کو کھانا شروع کر دیں، جیسے ہی آپ یہ چینی ڈالیں گے، چونٹیاں اس چینی کو کھانا شروع کریں گی، تو وہاں قریب بیٹھ کر دعا کریں کہ اے میرے مالک و مولا، میں نے فلاں مقصد کے لیے یہ عمل کیا، میں فلاں حاجت کو پورا کروانا چاہتا ہوں، فلاں مقصد کو پورا کروانا چاہتا ہوں، فلاں بیماری سے نجات چاہتا ہوں، فلاں مقروض ہے قرض سے خلاصی چاہتا ہوں، یعنی کہ پاس بیٹھ کر اپنے الفاظ میں دعا کر لیجئے۔ انشاءاللہ آپ جس مقصد کے لیے دعا کریں گے اللہ اس دعا کو قبول بھی فرمائے گا اور غیب سے مدد بھی فرمائے گا۔ اس عمل کا خلاصہ یہ ہے کہ جیسے ہی آپ اس چینی کو چونٹیوں کو یا کیڑے مکوڑے حشرات کے سامنے رکھیں گے، یہ ننھی مخلوق یہ چینی کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرے گی
اللہ سے دعا کرے گی کہ اس بندے نے میرے لیے رزق کا انتظام کیا، اللہ اس بندے کے رزق پہ اضافہ فرما۔ اور اللہ کبھی چونٹی کی دعا کو رد نہیں کرتا، اللہ کبھی اس ننھی مخلوق کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اس لیے آپ نے اس عمل کو کرنے کے بعد چونٹی سے گزارش کرنی ہے کہ وہ اللہ سے سفارش کرے، اور جس کے حق میں یہ چرند پرند حشرات، یہ چونٹیاں سفارش کر دیں گی، اس کی تقدیر بدل جائے گی۔ جیسے ہی چونٹی اس چینی کو کھائے گی، اللہ کا شکر کرے گی، آپ کے لیے دعا کرے گی، سمجھ لیجئے کہ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے وہ سونا ہو جائے گی، آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی۔ آپ رب کریم سے ہاتھ اٹھا کر جو مانگیں گے، منہ سے نکلی ہر حاجت عرش الہی سے پوری ہو جائے گی۔ اس عمل کی جتنی تعریف کروں، جتنی طاقت بیان کروں اتنی کم ہے۔ صرف اتنا کہوں گا کہ چینی اور چونٹی کا یہ عمل اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اگر آپ کسی حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں، اس حادثے سے جلد نکلنے کے لیے، کسی بھی ٹروما سے نکلنے کے لیے آپ چینی اور چونٹی کا یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ آپ صبح کریں گے، شام تک آپ کو فائدہ نظر آئے گا، شام کو کریں گے، راتوں رات آپ کی مشکلات کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر آپ میں سے کوئی بیمار ہے تو بیماری کی حالت میں یہ عمل کر کے چینی کو چونٹی کے سامنے پیش کریں۔ اگر آپ میں سے کوئی تنگ دست ہے، کاروبار بند ہو چکا ہے، دکان پر گاہک تک نہیں آتے، دن رات محنت کرنے کے باوجود پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں، تو چینی اور چونٹی کا یہ عمل کرنے کے بعد اللہ سے دعا کرنے کی دیر ہے، آپ کی غیبی مدد ہو جائے گی۔ اور اللہ جب دینے پر آتا ہے، نہ شکلیں دیکھتا ہے، نہ اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ ہی نہیں آتا۔ آپ نے چینی اور چونٹی پر یہ وظیفہ کرنے کے بعد سب سے پہلی بات یقین کامل رکھنا ہے۔ اگر آپ شک کریں گے تو وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ یقین کامل سے کرنے کے بعد چونٹی کو چینی کھلاتے ہی آپ کی تقدیر بدلنا شروع ہو جائے گی۔ آپ سمجھیے کہ آپ کامیابی کی پہلی سیڑھی پر چڑھ چکے ہیں، اب آگے راستہ کامیابی کا ہے، جتنی کوشش کریں گے اتنے کامیاب ہوں گے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اور ہم نے دعا کی ایک اجتماعی محفل کا آغاز کیا ہے، آپ نے 10 بار درود ابراہیمی پڑھ کر کومنٹ سیکشن میں ڈن لکھنا ہے۔ میرا رپلائی آئے یا نہ آئے، آپ کا نام دعا میں شامل ہو جائے گا اور آپ کی ہر حاجت یقینی طور پر پوری ہو کر رہے گی۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔